मसीह यस्सु के कादरोजीम नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं आप सबको हमारे हर रोज की बाइबल रीडिंग के प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ। मेरे अजीजों, कल हमने बल्कि परसों खुदावंद के कलाम में से हमने गिनती की किताब उसके 20वें बाब की बाइबल रीडिंग को खत्म किया था और आज हम अपनी बाइबल रीडिंग को आगे बढ़ाते हुए खुदावंद के कलाम में से गिनती की किताब उसके 21वें बाब की पहली आयत से लेकर 9वीं आयत तक खुदावंद के कलाम को पढ़ेंगे और सीखेंगे। और इससे पहले मैं खुदावंद के कलाम को पढ़ना शुरू करूं, आप सबसे गुजारिश करती हूं, आप जितने मेरे साथ ऑनलाइन आ चुके हैं ज़रूर इस वीडियो को अपनी वॉल पर और दूसरे ग्रुप्स में शेयर करें ताकि मज़ीद लोग हमें खुदावंद का कलाम सुनने के लिए ज्वाइन कर सकें। और आज हमारे पास बहुत ज़्यादा वर्सेस नहीं है पढ़ने के लिए, सिर्फ 9 ही आयतें हैं, तो उम्मीद करती हूँ हम बहुत ज़्यादा वक्त नहीं लेंगे। सो आप ज़रूर आखिर तक मेरे साथ खुदावंद के कलाम को सीखें और खुदावंद से बरकत भी पाएं। और याद रखें, खुदावंद के कलाम को कभी भी सीखने के लिए सिर्फ बरकत का लालच ना करें। खुदावंद का कलाम जो है वो हमारी स्पिरिचुअल जो है वो ग्रोथ के लिए होता है, हमारी रूहानी गज़ा के तौर पर हम इसे हर रोज़ लेते हैं। और जब भी हम अपनी खुराक को ही खाते हैं तो ज़रूरी होता है बेहतर नशुनमा के लिए कि हम अपनी पूरी खुराक जो है उसको हासिल करें, उसको ख़त्म कर सकें, और फिर ही हमारी बेहतर नशुनमा जो है वो होती है। तो इसी तरह अगर हम अपनी स्पिरिचुअल ग्रोथ की बात करें तो जो हमारा स्पिरिचुअल फूड है, स्पिरिचुअल मील है, इसको भी अगर हम मुकम्मल तौर पर हासिल करेंगे तो ये हमें खुदावंद की हुजूरी में आगे बढ़ने में, कायम रहने में और ज़्यादा हमारी मदद करेगा। और अगर इसका हम थोड़ा थोड़ा हिस्सा लेंगे और मुकम्मल तौर पर इसे हासिल नहीं करेंगे तो हम रूहानी तौर पर जो है वो कमज़ोर ही रहेंगे। सो ज़रूर खुदावंद के कलाम को शुरू से लेकर आखिर तक सुने और खुदावंद से बरकत पाएं। मेरे साथ निकालें बाइबल मुकद्दस में। आप सबसे गुजारिश करती हूँ गिनती की किताब उसके 21वें बाब की पहली आयत से यूं लिखा है, और जब अराद के कनानी बादशाह ने जो जनूब की तरफ से रहता था सुना कि इसराइली अथारिम की राह से आ रहे हैं, तो वो इसराइलियों से लड़ा और उनमें से कई एक को असीर कर लिया। तब इसराइलियों ने खुदावंद के हजूर मन्नत मानी और कहा कि अगर तू सचमुच उन लोगों को हमारे हवाला कर दे तो हम उनके शहरों को नेस्त कर देंगे। और खुदावंद ने इसराइल की फरियाद सुनी और कनानियों को उनके हवाला कर दिया और उन्होंने उनको और उनके शहरों को नेस्त कर दिया। चुनाचे उस जगह का नाम भी हुरमा पड़ गया। फिर उन्होंने कोहे हूर से रवाना होकर बहरे कुलजम का रास्ता लिया ताकि मुल्के अदूम के बाहर घूम कर जाएं, लेकिन उन लोगों की जान उस रास्ता से आजिज आ गई और लोग खुदा की और मूसा की शिकायत करने लगे कि तुम क्यों हमको मिस्र से बियाबान में मरने के लिए ले आए? यहाँ तो ना रोटी है ना पानी, और हमारा जी इस निकम्मी खुराक से कराहियत करता है। तब खुदावंद ने उन लोगों में जलाने वाले सांप भेजे, उन्होंने लोगों को काटा और बहुत से इसराइली मर गए। तब वो लोग मूसा के पास आकर कहने लगे कि हमने गुनाह किया क्योंकि हमने खुदावंद की और तेरी शिकायत की। सो तू खुदावंद से दुआ कर कि वो इन सांपों को हमसे दूर करे। चुनाचे मूसा ने लोगों के लिए दुआ की। तब खुदावंद ने मूसा से कहा कि एक जलाने वाला सांप बना ले और उसे एक बलि पर लटका दे, और जो सांप का डसा हुआ उस पर नजर करेगा वो जीता बचेगा। चुनाचे मूसा ने पीतल का एक सांप बनवाकर उसे बलि पर लटका दिया, और ऐसा हुआ कि जिस सांप के डसे हुए आदमी ने उस पीतल के सांप पर निगाह की वो जीता बच गया। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो मेरे अजीजों। खुदावंद के कलाम में से गिनती की किताब उसके 21वें बाब की पहली आयत से लेकर 9वीं आयत में हमने खुदावंद के कलाम को पढ़ा है। हम इस पर बात भी करेंगे। इससे पहले जब हमने खुदावंद के कलाम में से गिनती की किताब उसके 20वें बाब की रीडिंग को किया था, तकरीबन गालबन हमने परसों किया था, और उससे एक दिन पहले खुदावंद के कलाम को सीखा था। उसमें हमने मूसा की बहन मरियम की वफात के बारे में सीखा था, और फिर मूसा के भाई इसराइल की तारीख के पहले काहिन यानी कि हारून काहिन की वफात के बारे में सीखा था। और फिर सीखा हमने ये था कि अदूम का बादशाह जो है वो बनी इसराइलियों को रास्ता नहीं देता, जबकि अदूम एक वो जगह थी, अदूम का रास्ता एक वो था जो कि इसराइलियों को सबसे ज्यादा करीब रास्ता पड़ता था, आसान रास्ता पड़ता था मुल्के कनान में दाखिल हो जाने के लिए। लेकिन अदूमियों ने उनको उस रास्ते से जो है वो जाने नहीं दिया,
और मूसा ने खुदा का बंदा होते हुए, खुदा के लोग होते हुए बनी इसराइलियों ने अदूमियों से किसी किस्म का कोई झगड़ा नहीं किया, लड़ाई नहीं की, क्योंकि उनकी अदूमियों के साथ रिश्तेदारी थी। इसराइल जो थे, कौम बनी इसराइल के लोग जो थे, वो तो याकूब की औलाद थी, याकूब की नस्ल थी, और अदूमी जो लोग थे वो याकूब के भाई इसू की नस्ल थी। और इसी रिश्तेदारी का लिहाज करते हुए मूसा ने उनसे फाइट नहीं की, झगड़ा नहीं किया। अगर उन्होंने इजाजत नहीं दी अपने मुल्क से गुजरने की, तो उन्होंने दूसरा रास्ता इख्तियार किया और वहां से ना गुजरे। सो मसीह के लोग होते हुए, खुदा का साथ चलते हुए, मुझे और आपको, हमें भी अपनी जिंदगी में जब अपनों से ठोकर लगती है, अपने लोगों से बेवफाई मिलती है, तो हमें कभी भी जो है वो झगड़ा करने की बजाय बेहतर है कि हम कुछ अरसा के लिए जो है वो साइड पर हो जाएं। और याद रखें, जो रिश्ते होते हैं वो कभी भी नहीं टूटते, लेकिन अगर हम रिश्तों के साथ लड़ते झगड़ते रहें, एक दूसरे से नफरत ही करते रहें, एक दूसरे को नुकसान ही पहुंचाते रहें, तो फिर जुदाइयां ऐसी पड़ जाती हैं कि इंसान जो है वो कभी एक दूसरे को नहीं मिल सकता। बहुत सारे भाई ऐसे हैं जो जीते जी लड़े और फिर अपनी जिंदगी में दोबारा जीते जी कभी नहीं मिल सके। वजह ये थी कि जब उनके पास वक्त था कि एक दूसरे के साथ उनको थोड़ी शिकायत हुई थी, अगर वो वक्ती तौर पर थोड़ा दूरी इख्तियार कर लेते तो कुछ अरसे बाद वो एक दूसरे से जरूर मिल सकते थे। लेकिन हमारे कई लोग जो है वो ऐसा नहीं करना पसंद करते। वो चाहते हैं कि झगड़ा हुआ है तो बस अब झगड़ा करते ही चले जाएं, करते ही चले जाएं। अगर आपके किसी भाई को आप पर गुस्सा है, आपसे कोई नाराज है, आप पूरी कोशिश करें कि वो मान सके, आपके साथ राजी हो सके। और अगर आपका कोई अजीज आपके साथ राजी नहीं होना चाहता, आपसे नफरत ही करता है, तो फिर बेहतर है कि आप कुछ अरसे के लिए उससे जो है वो साइड पे हो जाएं, उससे मिलना जो है वो वक्ती तौर पर कम कर दें, बंद कर दें, और उसके लिए दुआ किया करें। क्योंकि जब आप दुआ करते हैं तो खुदा लोगों के दिलों को तब्दील करता है, दिलों को बदलता है, लोगों के दिलों में खुदा मोहब्बत पैदा करता है। खुदा ही है जो लोगों के दिलों को मेरे और आपके लिए सख्त भी कर सकता है। खुदा ही है जो लोगों के दिलों को मेरे और आपके लिए नरम कर सकता है। सो बजाय इसके कि हम किसी भी झगड़े को बढ़ाते जाएं, ज्यादा करते जाएं, मसीही होते हुए, खुदा के साथ चलते हुए, मेरे और आपके लिए मुनासिब ये है कि अगर कोई हमसे बहुत ज्यादा हसद करता है, हमारी मोहब्बत को कबूल नहीं करता, तो हमें वक्ती तौर पर उससे जो है वो साइड पर हो जाना चाहिए और उसका सारा मामला जो है वो खुदा के आगे पेश करना चाहिए, उसके लिए दुआ करनी चाहिए। सो मूसा ने भी कुछ ऐसा ही किया और अपने रिश्तेदारों की जो है वो इज्जत रखी। और मुझे और आपको, हमें भी अपने रिश्तों की जो है वो इज्जत करनी जरूर सीखनी चाहिए। सो इससे आगे चलकर हम देखते हैं कनानियों पर फतह पाने के बारे में जो है गिनती की किताब उसके 21वें बाब में बात की गई है। इसकी पहली आयत से लेकर 9वीं आयत तक हमने पढ़ा है। सो हम 9वीं आयत तक ही आज बात करेंगे। मजीद आयतें जो है वो हम कल सीखेंगे, उन पर गौर भी हम कल ही करेंगे। जब इस बाब की पहली आयत की तरफ हम गौर करते हैं तो लिखा है, जब अराद के कनानी बादशाह ने, जो जनूब की तरफ रहता था, सुना कि इसराइली अथारिम की राह से आ रहे हैं, तो वो इसराइलियों से लड़ा और उनमें से कई एक को असीर कर लिया। अब बनी इसराइली मुल्क मिस्र से निकले, इसीलिए निकाले गए, इसीलिए छुड़ाए गए ताकि वो मुल्क कनान में जो है वो दाखिल हो सके। अब आसपास के जितने ममालिक थे वो सब जानते थे कि खुदावन ने अपने जोरे बाजू से जो है वो बनी इसराइलियों को मिस्र से निकाला है। खुदा खुद फिरौन बादशाह से लड़ा है, मिस्रियों के साथ लड़ा है। आज मैं और आप हम गौर कर सकते हैं, पाकिस्तान में कोई हादसा होता है, पूरी दुनिया में सबको पता होता है कि पाकिस्तान में कोई हादसा हुआ है। हम कह सकते हैं आज सोशल मीडिया का दौर है, कोई भी खबर जो है वो ज्यादा तेजी से फैल जाती है। लेकिन हम अंदाजा कर सकते हैं, बहुत सदियों पहले, यीशु मसीह के आने से पहले सदियों पहले जो है, जब दुनिया का बहुत ज्यादा भी अरसा नहीं हुआ था आगाज को, तब सोशल मीडिया तो नहीं था, तब हमारी तरह एंड्रॉइड मोबाइल तो नहीं थे, फेसबुक पर लाइव जाकर सारी सिचुएशन तो नहीं दिखाई जाती थी। लेकिन काफले तब भी एक मुल्क से दूसरे मुल्कों तक जो है वो सफर किया करते थे, इलाकों से दूसरे इलाकों तक जो है वो सफर किया करते थे। जैसे आज टूरिस्ट बनकर कोई पाकिस्तानी जो है वो थाईलैंड घूमने जाता है टूरिस्ट बनकर, कोई पाकिस्तानी मलेशिया जाता है, कोई कनाडा अमेरिका आता है टूरिस्ट बनकर। इसी तरह अमेरिकन कैनेडियन लोग जो है वो पाकिस्तान इंडिया जाते हैं टूरिस्ट बनकर। तब भी ऐसा ही दौर था, तब भी एक मुल्क के लोग जो है वो दूसरे मुल्कों में ट्रैवल किया करते थे, दूसरी जगहों पर घूमा फिरा करते थे टूरिस्ट बन के। सो ऐसा ही दौर था और इसीलिए कनानियों को पता था, ये बात उनको मालूम थी
کہ بنی اسرائیلی جو ہے جس سفر پر روانہ ہے وہ سفر جو ہے ان کو ملک کنعان تک پہنچانے کا ہے، اور خدا نے ان کو وعدہ کیا ہے، خدا نے ان کو زبان دی ہے کہ میں ملک کنعان جو ہوں تمہیں ضرور دوں گا، ضرور بخشوں گا، اور یہ ملک جو ہوگا یہ تمہاری دائمی ملکیت ہوگی۔ سو خدا کا وعدہ تھا، اور اس وقت کے دور کی دنیا جو تھی وہ اس سے بخوبی واقف تھی، اور اسی لیے خدا مصریوں سے نکال کر چھڑا کر لایا تھا، اور کنعانیوں کو یہ بات پتا تھی کہ وہ خدا جو مصر کے بادشاہ سے لڑ سکتا ہے، جو مصریوں سے لڑ سکتا ہے، وہ ہم سے کیوں کر نہیں لڑ پاتا۔ اسی طرح وہ لوگ جو تھے پھر بھی اس کے باوجود جو ہے وہ آگے فائٹ کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ آج بھی کئی لوگوں کو پتا ہوتا ہے کہ یہ شخص جو ہے یہ خدا کا بندہ ہے یا خدا کی بندی ہے، خدا اس کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے، خدا اس کے لیے لڑتا ہے، لیکن جس کسی کے اندر شیطان سما جاتا ہے وہ بس اندھا ہو جاتا ہے، وہ بلائنڈلی لوگوں کی طرح جو ہے وہ ریئیکٹ کرتا ہے، اور وہ یہ نہیں سوچتا کہ خدا جو اس کے ساتھ کھڑا ہے وہ تو بڑی قدرت والا ہے، وہ تو بڑی طاقت والا ہے، اگر ہم اس کو ہرٹ کریں گے، اگر ہم اس کو نقصان پہنچائیں گے تو اس کے باوجود جو ہے خدا خود ہم سے لڑے گا اور خدا ہمیں شکست بھی دے گا۔ اگر ہم یہودا اسکریوتی کی زندگی پر غور کریں، جو کہ یسوع مسیح کے 12 شاگردوں میں سے ایک شاگرد تھا جس نے یسوع مسیح کو پکڑوا دیا تاکہ وہ موت کے حوالہ کیا جائے، مارا جائے، اس کو قربان کر دیا جائے، تو یہودا اسکریوتی جو ہے کیا اس نے خداوند یسوع کی قدرت کو نہیں دیکھا تھا؟ کیا یہودا اسکریوتی کی آنکھوں کے سامنے یسوع مسیح نے مردوں کو زندہ نہیں کیا تھا؟ ضرور کیا تھا۔ یہودا اسکریوتی یسوع کی ساری خدمت میں جو ہے اس کے ساتھ ساتھ تھا، لیکن اس کے باوجود جب ابلیس اس میں سما گیا، جب شیطان نے اس کو اپنے کنٹرول میں کر لیا، تو تب یہودا اسکریوتی نے یہ نہیں سوچا کہ میں یسوع کو موت کے حوالہ تو کر رہا ہوں، لیکن کیا وہ یسوع جو مردوں کو زندہ کرتا ہے وہ خود زندہ نہیں ہو سکے گا؟ کیا وہ یسوع جس نے لازر کو قبر میں سے باہر نکال دیا، کیا وہ خود قبر سے باہر نہیں آ سکے گا؟ وہ یسوع جو لنگڑوں کو چلاتا ہے، وہ یسوع جو اندھوں کو آنکھیں دیتا ہے، کیا وہ اپنے آپ کو نہیں بچا سکے گا؟ جس ٹائم انسان کے اوپر شیطان نے کنٹرول کیا ہوتا ہے، انسان نہیں سمجھ پاتا کہ کون سا شخص کتنا قیمتی ہے اور میں اس کے ساتھ جو ہوں وہ کیا کر رہا ہوں۔ سو میرا اور آپ کا اگر کبھی ہمارا دل کسی پر بھڑکے، ہمیں کسی کو دل کرے کہ ہم کسی کو نقصان پہنچائیں یا کسی کا اختیار اس سے لینے کی کوشش کریں، تو یاد رکھیں ہمیں ہمیشہ جو ہے خدا کی حضوری میں جھکنے کی ضرورت ہے، خدا سے مدد مانگنے کی ضرورت ہے، کیونکہ اگر خدا چاہے تو وہ ہمیں شیطان کے شکنجے سے جو ہے وہ چھڑا سکتا ہے، اس کے کنٹرول سے چھڑا سکتا ہے، لیکن اگر ہم شیطان کے پیچھے لگ کر خدا ہی کے نام کی حقارت کرتے پھریں، اسی سے لڑتے پھریں، تو پھر خدا جب لڑتا ہے تو خدا کے آگے جو ہے وہ کوئی جیت نہیں سکتا، خدا سے کوئی فتح نہیں پا سکتا۔ سو یہاں اراد کا جو کنانی بادشاہ تھا، یہاں ایسی ہی سچویشن ہوتی ہے کہ اس بادشاہ کو جو ہے وہ پتا ہے کہ بنی اسرائیل قوم نے جو ہے وہ ملک کنعان میں داخل ہونا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ خدا نے اس سے وعدہ کیا ہے، خدا مصریوں سے لڑ کے ان کو لایا ہے تاکہ میں تمہیں ملک کنعان میں داخل کر سکوں، لیکن اس بات کو جاننے کے باوجود جو ہے یہ بادشاہ بنی اسرائیلیوں کے ساتھ جھگڑا کرتا ہے، لڑتا ہے، اور آگے سے لکھا یہ ہے کہ وہ جو ہے بنی اسرائیلی لوگوں کو جو ہے وہ اپنے پاس اسیر کر کے رکھ لیتے ہیں، قید کر کے رکھ لیتے ہیں۔ آج بھی کئی کنٹریز میں ایسے ہی ہے، لوگ جاتے ہیں اور ان جگہوں پر جو ہے وہ قید ہو کر رہ جاتے ہیں، ان کو نوکری کرنی پڑتی ہے اور آزادی نہیں ملتی۔ سو یہاں پر کنعان کا بادشاہ جو ہے وہ بنی اسرائیلیوں کے لیے ان کے ساتھ ایسا ہی سلوک کرتا ہے۔ کیوں کرتا ہے؟ تاکہ یہ ملک کنعان پر آ کر جو ہے وہ قبضہ نہ کر لیں، قابض نہ ہو جائیں، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ ملک کنعان ہمارا ہے، لیکن آسمان اور زمین کو بنانے والا، آسمان اور زمین کا خالق اور مالک، ملک کنعان کو بنانے والا، ملک کنعان کا مالک جو ہے وہ کہتا ہے کہ میں ملک کنعان کو کنعانیوں سے لے کر اسرائیل کو دوں گا، اسرائیل کی نسل کو دوں گا۔ کیوں؟ اس لیے نہیں کہ خدا کو کنعانیوں سے پیار نہیں تھا یا کنعانیوں سے کوئی ہمدردی نہیں تھی، کنعانی لوگوں کے گناہ بہت زیادہ عروج پر بڑھ گئے تھے، ان کی بدیاں بہت زیادہ بڑھ گئی تھی، اور اسی لیے خدا جب بھی کوئی فیصلہ کرتا ہے تو
تو وہ انصاف کے ساتھ کرتا ہے، عدالت کرتا ہے تو راستی کے ساتھ کرتا ہے۔ سو خدا نے جو کنانیوں کے ساتھ کیا، جو فیصلہ کیا، جو ان کو سزا دی، وہ راستی کے ساتھ دی۔ خدا نے کسی کے ساتھ کوئی ناانصافی نہیں کی، اور نہ خدا نے اپنے لوگوں کو کسی کے ساتھ جو ہے وہ ناانصافی کرنے کا حکم دیا ہے، نہ سبق پڑھایا ہے۔ خدا جو ہے وہ اپنے دشمن سے بھی ہمیں ناانصافی کرنے کا حکم نہیں دیتا، اپنے دشمن کے ساتھ بھی ہمیں نفرت کرنے کا حکم نہیں دیتا۔ نفرت کرنا، دکھ پہنچانا، چوٹ پہنچانا، یہ بائبل مقدس کی تعلیم جو ہے وہ ہرگز نہیں ہو سکتی۔ خدا اسی سے لڑتا ہے جو خدا کا مقابلہ کرتا ہے، اور جو کوئی خدا کے خوف میں رہتا ہے خدا اس سے کبھی نہیں لڑتا۔ سو خدا کو گناہ سے نفرت ہے۔ اگر کسی کی زندگی میں گناہ بہت زیادہ ہے اور انسان اپنے گناہ کو چھوڑنا نہیں چاہتا، توبہ نہیں کرنا چاہتا، تو پھر ضرور خدا کا غضب بھڑکتا اور خدا جو ہے انسان کو سزا دیتا ہے۔ سو اسی لیے ملک کنعان میں رہنے والے جو لوگ تھے، جو قوم آباد تھی، خدا نے ان کے ساتھ کسی قسم کی کوئی زیادتی نہیں کی، کوئی ظلم نہیں کیا، بلکہ خدا نے یہ ملک جو ہے یہ بدکاروں کے ہاتھ سے چھڑا کر اپنی قوم کو دینا تھا، تاکہ خدا کا نام جو ہے وہاں پر بلند ہو سکے، اعلیٰ رتبہ حاصل کر سکے۔ اور پھر صرف خدا کا نام بلند نہیں ہونا تھا، بلکہ خدا کے بیٹے یسوع مسیح نے آنا تھا اس ملک میں، اس نسل میں سے آنا تھا جس نے میرے اور آپ کے ہمارے گناہوں کا جو ہے وہ کفارہ ادا کرنا تھا۔ سو خدا کا پلان بہت بڑا تھا، اسی لیے خدا جو ہے وہ بڑی خوبصورتی کے ساتھ، بڑے طریقے کے ساتھ اپنی قوم کو سکھاتے ہوئے، ٹیچ کرتے ہوئے جو ہے وہ پھر ان کو ملک کنعان میں لے جا کر جو ہے وہ داخل کرتا ہے۔ سو یہاں پر بادشاہ جو ہے وہ ان کو اسیر تو کر لیتا ہے۔ آگے دوسری آیت میں لکھا ہے، تب اسرائیلیوں نے خداوند کے حضور منت مانی اور کہا کہ اگر تو سچ مچ ان لوگوں کو ہمارے حوالہ کر دے تو ہم ان کے شہروں کو نیست کر دیں گے۔ یہاں اب ہم دیکھتے ہیں کہ ملک کنعان میں داخل ہونے سے پہلے اسرائیلیوں پر پھر سے یہ ایک آزمائش کی گھڑی تھی، اور اب اس آزمائش کی گھڑی میں یہ بنی اسرائیلی لوگ کرتے کیا ہیں؟ انہوں نے خدا پر لعن طعن نہیں کیا، خدا کو ٹھوکریں نہیں ماری، خدا سے جھگڑا نہیں کیا، بلکہ یہاں پر اب یہ رائٹ ٹائم پر رائٹ ڈیسیژن لیتے ہیں اور یہ دعا میں جھک جاتے ہیں، یہ خدا سے منت مانتے ہیں اور کہتے ہیں کہ خدا تو ہماری مدد کر۔ خداوند یہی چاہتا ہے کہ انسان کبھی بھی جو ہے وہ اپنے زور پر بھروسہ نہ کرے، اپنی طاقت پر بھروسہ نہ کرے، بلکہ انسان مجھ پر بھروسہ کرے۔ اور اگر حقیقی طور پر دیکھا جائے، سیکھا جائے، غور کیا جائے، میری اور آپ کی ہماری پاور کوئی پاور نہیں ہے، میری اور آپ کی ہماری جو قوت ہے وہ کسی کام کی نہیں جب تک کہ خداوند ہمارے ساتھ کھڑا نہ ہو۔ اور جب خدا ہمارے ساتھ کھڑا ہوتا ہے تو وہ ہم نکموں کو جو ہے وہ اپنا اعلیٰ رتبہ دے کر جب استعمال کرتا ہے تو پھر دنیا کی نظریں جو ہے وہ دھنگ رہ جاتی ہیں، اور دنیا کہتے ہیں یار یہ شخص، یہ انسان تو کوئی چیز نہیں تھا، اس کو کس نے اتنے اچھے الفاظ دے دیے، اس کو کس نے یہ رتبہ دے دیا، یہ مقام کس نے اس کو دے دیا، یہ یہاں تک کیسے پہنچ گیا؟ یہ خدا کے ساتھ کھڑے ہونے کا سبب ہوتا ہے۔ جب تک خدا ہمارے ساتھ کھڑا نہ ہو تب تک ہم کامیاب نہیں ہو سکتے۔ دنیا میں رہنے والے بے شمار لوگ جو ہیں وہ شیطان کو اپنے ساتھ کھڑا کر کے کامیاب تو ہو جاتے ہیں، لیکن ان کی جو کامیابی ہوتی ہے وہ وقتی طور پر ہوتی ہے، لیکن مسیحی لوگوں کی جو کامیابی مسیح کے ساتھ کھڑے ہونے سے ان کو ملتی ہے، وہ کامیابی جو ہے یہ وقتی طور کی نہیں بلکہ ابدی کامیابی ہے، جو کہ ہمیشہ ہمارے ساتھ رہے گی اور ہمیں خداوند کی قربت میں بھی رکھے گی۔ سو یہاں پر بنی اسرائیلی خدا سے منت مانتے ہیں، خدا سے دعا کرتے ہیں، اور تیسری آیت میں لکھا ہے، خداوند نے اسرائیل کی فریاد سنی۔ کوئی خدا کو پکارے، دل سے پکارے، تو کیسا ممکن ہے کہ خدا اس کی دعا نہ سنے، اس کی فریاد نہ سنے اور اس کا جواب نہ دے؟ یہاں اسرائیلی دعا کرتے ہیں تو خدا ان کی دعا کو سنتا ہے، ان کا جواب دیتا ہے، اور لکھا ہے اور کنعانیوں کو ان کے حوالہ کر دیا اور انہوں نے ان کو اور ان کے شہروں کو نیست کر دیا، چنانچہ اس جگہ کا نام بھی حرما پڑ گیا۔ تو یہ خدا کی قوت تھی، خدا کا ہاتھ تھا، خدا کا فضل تھا۔ جب وہ بنی اسرائیلیوں کے ساتھ کھڑا ہو گیا تو خدا نے ان کو فتح بخشی، خدا نے ان کو کامیابی بخش دی۔ اب سفر میں آگے بڑھتے ہوئے ہوتا کیا ہے؟ چوتھی آیت میں لکھا ہے، پھر انہوں نے کوہ ہور سے روانہ ہو کر بحر کلزم کا راستہ لیا تاکہ ملک ادوم کے باہر گھوم کر جائیں، کیونکہ ادوم کے اندر
जाने का रास्ता तो इनको नहीं मिला, इजाजत नहीं मिली। अब ये मुल्क अदूम के बाहर बाहर घूमकर मुल्क कनान में दाखिल होंगे। लेकिन आगे लिखा है होता क्या है, लेकिन उन लोगों की जान उस रास्ता से आजिज हो गई। कई बार हम अपनी जिंदगी की मुश्किलात में से गुजरते गुजरते तंग आ जाते हैं, बहुत ज्यादा जो है वो इकता जाते हैं अपनी मुश्किलात से। बनी इसराइलियों से भी जो है वो ऐसा ही कुछ हुआ। और लिखा है 5वीं आयत में, लोग खुदा की और मूसा की शिकायत करके कहने लगे कि तुम क्यों हमको मिस्र से बियाबान में मरने के लिए ले आए। अब ये बनी इसराइली जब भी मूसा पर भड़कते थे, खुदा पर भड़कते थे, तो हमेशा यही शिकायत करते थे कि तुमने हमें मिस्र से निकाल क्यों लिया। हम तो अच्छा भला गारा जो है वो बनाते थे, ईंटें बनाते थे, अच्छी भली मेहनत करते थे। यहाँ पर ये अपने आंसुओं को भूल जाते हैं, वो आंसू जो ये खून के आंसू बहाया करते थे, और खुदा की नाशुक्री करते हैं। और सिर्फ फिर यहाँ पर ये मिस्र की जो है वो बात नहीं करते, बल्कि आगे लिखा है, ये कहते हैं यहाँ तो ना रोटी है ना पानी, और हमारा जी इस निकम्मी खुराक से कराहियत करता है। यहाँ पर ये इस बात का भी कह देते हैं, वाज़िया तौर पर इजहार करते हैं कि हमारे पास रोटी भी नहीं खाने को, हमारे पास पानी भी नहीं पीने को, और ये खुराक जो हम खाते हैं उस खुराक को ये निकम्मी खुराक बोलते हैं। अब बनी इसराइली बियाबान में जब सफर के दौरान थे, जो खुराक खाते थे ये कोई मामूली खुराक नहीं थी, ये आसमानी खुराक थी, ये खुदा के फरिश्तों की खुराक थी जो खुदा इनको मुहैया करता था। ये जिंदगी की रोटी थी, ये कोई मामूली चीज नहीं थी जिसको ये निकम्मा कहकर जो है वो ठुकरा देते हैं, उसकी हकारत करते हैं, और इसीलिए खुदा को जो है वो गुस्सा आता है। खुदा ने जो हमें दिया है वो सबसे अहम है, वो सबसे खास है। शायद दुनिया की चीजों की अगर हम तरफ गौर करें तो शायद दुनिया की चीजों में कई बार हमें चमक ज्यादा नजर आती है, खूबसूरती ज्यादा नजर आती है, लेकिन जो खुदा का है याद रखे वो सबसे खूबसूरत है, और जो दुनिया का है वो सबसे बदसूरत है। जो खुदा का है वो सबसे ज्यादा खुशकिस्मत है, और जो दुनिया का है वो सबसे ज्यादा बदकिस्मत है। बनी इसराइली लोग यहाँ पर आकर, इस मुकाम पर आकर इस चीज को नहीं समझते कि हम तो आसमान पर से डायरेक्ट जो है वो मन खाते हैं, ना तो हमें फसलों में बोना पड़ता है, हम अपने हाथ बाजू जो है उसको थकाते नहीं, हम मेहनत नहीं करते, ना हमें काटना पड़ता है, हमें मुफ्त खुराक मिलती है, और वो भी आसमान से मिलती है। और बनी इसराइली जो है इस कदर खुदा को हकीर जानते हैं कि ये उस खुराक से तंग आ जाते हैं, इकता जाते हैं, और लिखा है वो उससे कराहियत खाना शुरू कर देते हैं। अफसोस की बात थी बनी इसराइलियों के लिए। लेकिन जब ये खुदा का इतना बड़ा गुनाह करते हैं तो गयूर खुदा, गैरत वाला खुदा जो कहर करने में धीमा और शफ़क़त में गनी है, लेकिन जब अपना गजब नाजिल करता है तो फिर वो इंतहा कर देता है। इसीलिए 6ठी आयत में लिखा है, तब खुदावन ने उन लोगों में जलाने वाले सांप भेजे, उन्होंने लोगों को काटा और बहुत से इसराइली मर गए। बाइबल मुकद्दस के जो स्कॉलर लोग हैं उनका कहना ये है, बयान करना ये है, बनी इसराइल के जो स्कॉलर्स हैं उनका भी ये कहना है कि उस वक्त ये जिस इलाका में से गुजर रहे थे, जहां पर इनका स्टे था, वो इलाका जो है वो इसीलिए मशहूर था कि उस इलाके में जो है वो सांप पाए जाते हैं, और ये नहायती जहरीले सांप होते थे। लेकिन खुदा जो है इनका मुहाफिज था, और ये सांप जो है ये खुदा के लोगों को तंग नहीं करते थे, उनको नहीं डसते थे, उनको नुकसान नहीं पहुंचाते थे। लेकिन जब इन लोगों ने खुदा की हकारत की, जब इन्होंने खुदा पर बुड़बुड़ाना शुरू किया, तो फिर खुदा ने जो है उस हिफाजत को जो इनके साथ थी उसको हटा लिया, और इन सांपों को हुक्म दिया कि जैसे वो दूसरों को नुकसान पहुंचाते हैं अब इनको भी नुकसान पहुंचाएं। खुदा के लोग होते हुए मुझे और आपको सीखने की जरूरत है, हमें कोई चीज नुकसान नहीं पहुंचा सकती अनलेस के हम खुद अपनी गलती से जो है खुदा की हजूरी में नामकबूल ठहरें, और फिर खुदा का गजब जो है खुद ही उसको अपनी जिंदगी पे दावत दे दें। खुदा जो है वो अपने लोगों को सांपों से डसवाना नहीं चाहता था, लेकिन खुदा के लोगों ने खुदा की हकारत की, और वो भी कसरत से की। इसीलिए खुदा ने ये सजा बनी इसराइल को दी। और 7वीं आयत में लिखा है, तब वो लोग मूसा के पास आकर कहने लगे कि हमने गुनाह किया क्योंकि हमने खुदावन की और तेरी शिकायत की। तू खुदावन से दुआ कर के वो इन सांपों को हमसे दूर करे। अब यहाँ पर बनी इसराइली एक और अच्छा काम करते हैं कि खुदा जब इनको सजा देता है
تو اب مزید یہ خدا کے اوپر بڑبڑاتے نہیں جیسے ان کے باپ دادا کیا کرتے تھے جو کہ بیابان میں ہی مارے گئے. اب یہ جو ہے پھر سے اپنی غلطی کا گناہ کا اقرار کر لیتے ہیں اور موسیٰ کے پاس آ کر منت کرتے ہیں کہ تو خدا سے کہہ کہ ان سانپوں کو دور کرے. اور لکھا ہے آگے چنانچہ موسیٰ نے لوگوں کے لیے دعا کی. اب وہ موسیٰ جس نے اپنے کانوں سے سنا، اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ لوگ تو مجھے گالیاں نکالتے ہیں، لوگ تو میرے بارے میں بری باتیں کہتے ہیں اور خدا کی ذات کو بھی برا کہتے ہیں، وہی موسیٰ جو ہے جب یہ آ کر اس کے پاس توبہ کر لیتے ہیں تو موسیٰ جو ہے ان کو معاف کر دیتا ہے اور ان کو یہ نہیں کہتا چلو تھوڑی دیر پہلا تے منو گالا کڈن ڈے سی جے ہن پختو ہن لگی سمجھ. آج کئی خدا کے ساتھ چلنے والے لوگ ایسے ہی کرتے ہیں، جب کسی کو نقصان میں دیکھتے ہیں تو پھر خوش ہوتے ہیں اور کہتے ہیں ویکھیا میرے نال انج کیتا سی ہن اپنے نال ہوئی تے پتہ لگی سمجھ. آج کئی لوگ مسیح کے ساتھ چلتے ہوئے بھی جو ہے وہ ایسے ہی کرتے ہیں. سو مجھے اور آپ کو ہمیں ایسا نہیں کرنا. اگر ہم کبھی اپنے دشمن کو بھی تکلیف میں دیکھتے ہیں تو ہمیں اس کے لیے دعا ہی کرنی ہے، برکت ہی چاہنی ہے اور کسی کے لیے بھی جو ہے وہ لعنت کی دعا نہیں کرنی. موسیٰ بھی جو ہے وہ ایسے ہی کرتا ہے، بنی اسرائیلیوں کو معاف کرتا ہے اور خدا سے جو ہے وہ دعا کرتا ہے. اور اس کی دعا کے نتیجے میں 8ویں آیت میں لکھا ہے تب خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ ایک جلانے والا سانپ بنا لے اور اسے ایک بلی پر لٹکا دے اور جو سانپ کا ڈسا ہوا اس پر نظر کرے گا وہ جیتا رہے گا. سو میں سب پہلے اپنے ہسبینڈ کو تھینک یو کہنا چاہتی ہوں، انہوں نے دا وے آف ہیون کو سٹارز دیے ہیں. خداوند آپ کو برکت دے. سو 8ویں آیت پہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ خدا یہاں پر کرتا کیا ہے کہ خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ ایک جلانے والا سانپ جو ہے اس کو بنا لے اور اسے ایک بلی پر لٹکا دے اور جو سانپ کا ڈسا ہوا اس پر نظر کرے گا وہ جیتا رہے گا. اب یہ آیت جو ہے دکھنے میں کوئی بہت زیادہ بڑی آیت نہیں، لیکن اس کے اندر جو مطلب چھپا ہے وہ بہت بڑا مطلب چھپا ہے. اور اس آیت کی طرف غور کریں تو ہم یہاں پر دیکھتے یہ ہیں، اس کا مفہوم یہ ہے کہ خدا جو ہے موسیٰ کو ایک سانپ بنانے کا حکم دیتا ہے اور اس سانپ کو جو ہے وہ اونچا لٹکانے کا حکم دیتا ہے. اور پھر خدا کہتا ہے کہ جو کوئی سانپ جسے بھی ڈسے گا وہ اگر اس کی طرف نگاہ کر لے گا تو وہ جو ہے وہ مرے گا نہیں، اس کا نقصان نہیں ہوگا. یہاں پر بائبل مقدس کے جو اسکالرز ہیں وہ اس بات پر اتفاق کرتے ہیں کہ سانپ کو دیکھنے سے جو ہے انسان کو شفا نہیں ملتی تھی. انسان کو جو شفا ملتی تھی، انسان کی جو زندگی بحال رہتی تھی وہ خدا کی طرف سے رہتی تھی، کیونکہ سانپ جو ہے وہ کسی کو شفا نہیں دے سکتا، کسی کی زندگی بحال نہیں رکھ سکتا. لیکن ضرورت اس بات کی تھی کہ جو انسان کو تکلیف جس چیز سے ملی ہے جب وہ اسی کی طرف نگاہ کرے گا اوپر تو وہ تکلیف جو ہے اس سے دور کر دی جائے گی. سو یسوع مسیح کی طرف ہم غور کرتے ہیں تو یہ پروسیجر جو تھا یہ یسوع مسیح کی صلیبی موت کی جو ہے یہ پیشن گوئی کرتا تھا. یسوع مسیح کو جو ہے اسی طرح اونچا صلیب پر لٹکایا گیا اور میرے اور آپ کے گناہوں کو معاف کرنے کے لیے سارے گناہ، ساری دنیا کے انسانوں کے گناہ جب یسوع کے اوپر لاد دیے گئے اور اس کے ہاتھوں میں کیل ٹھوک کر، اس کے پیروں پر کیل لگا کر اسے صلیب پر لٹکا دیا گیا تو میں اور آپ، ہم جو لعنتی کہلاتے تھے، یسوع نے ہماری لعنت کو اپنے اوپر لے کر جو ہے مجھے اور آپ کو ہمیں برکت کے وارث ٹھہرا دیا. سو اسی لیے یہ آیت جو ہے یہ یسوع مسیح کی صلیبی موت کی جو ہے وہ پیشن گوئی کرتی تھی. کئی بار لوگ کالز کرتے ہیں اور کہتے ہیں جی گنتی کی کتاب کی یہ جو آیتیں ہیں سمجھ نہیں آتی، یسوع نے خدا نے کیوں حکم دیا تھا کہ سانپ لٹکا دیا جائے تو شفا ہو جائے گی. یاد رکھیں یہ میرے اور آپ کے، ہمارے یسوع مسیح کی صلیبی موت کی جو ہے یہ پیشن گوئی تھی. بنی اسرائیلیوں نے بیابان میں اس کی طرف نگاہ کی اور اپنی زندگیوں کو محفوظ پایا، اور میں اور آپ، اس دنیا کا ہر انسان جب یسوع کی صلیب کی طرف نگاہ کرتا ہے تو وہ اپنے گناہوں سے آزاد ہو جاتا ہے، اپنے گناہوں سے نجات پا لیتا ہے، رہائی پا لیتا ہے اور پھر ہمیشہ کی زندگی کا وارث ہو جاتا ہے. سو اسی لیے یسوع مسیح نے میرے اور آپ کے، ہمارے گناہوں کی لعنت کو جو ہے وہ اپنے اوپر اٹھا لیا اور مجھے اور آپ کو برکت کا وارث بنا دیا.
कभी इस बात को ना भूला करें, कभी इस बात को दोहराते हुए लफ्जों से जो है वो शर्म महसूस ना किया करें। मैं और आप, हम गुनाह में थे तो हम लानत के वारिस थे, लेकिन यस्सु ने सलीब पर जान देकर मुझे और आपको हमारी सारी लानत अपने ऊपर लेकर हमें बरकत के वारिस ठहराया है। इस बात का इकरार अपने लबों से जरूर करते रहा करें, एक दूसरे के सामने किया करें। खुदावन आपको इसके एवज जो है वो बरकत देगा और आप वाकई ही खुदा की मोहब्बत में और ज्यादा जो है वो आगे बढ़ते चले जाएंगे। 9वीं आयत में लिखा है, चुनाचे मूसा ने पीतल का एक सांप बनवाकर उसे बलि पर लटका दिया, जैसे मेरा और आपका हमारा यीशु मसीह जो है वो सलीब पर लटकाया गया। और लिखा यह है कि ऐसा हुआ कि जिसने सांप के डसे हुए आदमी ने उस पीतल के सांप पर निगाह की, वो जीता बच गया। इसी तरह आज जितने लोग, मैं और आप, जो गुनाहों की लानत के वारिस थे, जब हमने यीशु की सलीब पर निगाह की तो हम हमेशा की जिंदगी के वारिस हो गए। हम गुनाहों की गुलामी से आजाद हो गए, हमने छुटकारा पा लिया। हमने मौत, वो जो अब्दी मौत है, जो आग और गंधक की झील वाली मौत है, हमने उससे रहाई हासिल की। और याद रखें, यीशु मसीह के खून से जो है हमारे सिर्फ जिस्म ने शिफा नहीं पाई, बल्कि हमारी रूह ने भी शिफा पाई है। यीशु का खून जो है वो मेरे और आपके जिस्म और रूह, इन दोनों के लिए बहाया गया, और इसी में आकर हम शिफा भी पाते हैं, जिंदगी भी पाते हैं। और शिफा पाते हैं तो अब्दी शिफा पाते हैं, जिंदगी पाते हैं तो वो भी अब्दी जिंदगी पाते हैं। खुदावंद जरूर मुझे और आपको तौफीक दे कि हम इस अब्दी जिंदगी को, जिसको हमने यीशु मसीह के वसीला से हासिल किया है, इसकी कदर कर सकें, इसकी इज्जत कर सकें और गुनाहों की गुलामी से जो है वो अपने आप को दूर रख सकें। खुदावंद आज के कलाम के वसीला से मुझे और आपको, हम सबको बरकत दे। अभी हम दुआ करेंगे, और इससे पहले मैं दुआ करूं, आप सबसे गुजारिश करती हूं कि आपके पास कोई भी प्रेयर रिक्वेस्ट है तो आप नीचे कमेंट में लिख सकते हैं। आए हम सब दुआ करेंगे। हालेलुया, हालेलुया। प्यार से भरे जिंदा आसमानी बाप, लश्करों के रब यहोवा यरी, मैं तेरे प्यारे बेटे, अपने प्यारे खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम में तेरे कदमों में आती हूँ, तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ खुदावंद इस वक्त के लिए जो तूने हमें बख्शा, ताकि हम तेरे पाक कलाम को पढ़कर, सुनकर इससे बरकत हासिल कर सकें। खुदावंद मेरे साथ जितने लोग ऑनलाइन आए हैं तेरे पाक कलाम को सुनने के लिए, सीखने के लिए, इन तमाम लोगों पर अपना हाथ बढ़ा, सबको छू और बड़ी कसरत से बरकत दे। इनके घरानों के साथ हो खुदावंद, अपने लोगों के रोटी पानी में, कारोबार में, हर चीज में बरकत को कसरत से उंडेल, ताकि तेरे लोग तेरी हजूरी में बढ़ते चले जाएं। जितने लोगों ने आज खुदावंद द वे ऑफ हेवन को स्टार्स डोनेट किए हैं, उन लोगों को छू, बड़ी बरकत दे, इसको, उनके दिए को अपनी हजूरी में बाखूर की मानद कबूल कर। और खुदावंद उनके रोटी पानी में, कारोबार में, हर चीज में बरकत को कसरत से उंडेल। और खुदावंद जिन लोगों के पास अभी तौफीक नहीं है, मैं तेरे आगे मिन्नत करती हूँ तो उन लोगों को भी तौफीक दे, ताकि वो भी तेरे काम के लिए दिल खोल कर दिया करें और तुझसे बरकत, तुझसे अच्छा अजर पाया करें। इसी तरह खुदावंद जितने लोगों ने इस वीडियो के नीचे कमेंट्स में अपनी अपनी दरखास्तें लिखी हैं, मैं उन तमाम लोगों की दरखास्तों को तेरे सामने पेश करती हूँ, तुझसे मिन्नत करती हूँ, दरखास्त करती हूँ, अपने लोगों की दरखास्तों को कबूल कर। तमाम तरह की बीमारियों से, दुखों, तकलीफों, परेशानियों से अपने लोगों को बचा, ताकि तेरे लोग आजाद होकर तेरी शुक्रगुजारी करें, तेरे नाम की गवाही दे सकें। इसी तरह खुदावंद मैं तेरे तमाम खादमों को, मुकद्दसीन को, पाकलिसियों को, परस्तारों को तेरी हजूरी में याद करती हूँ। हर एक पर अपना हाथ बढ़ा, सबको अपनी पनाह में लिए रख, अपने जलाल, अपनी गवाही के लिए और ज्यादा कसरत से इस्तेमाल कर। मुझ पर अपना हाथ बढ़ा, द वे ऑफ हेवन फेसबुक पेज पर, सारी मिनिस्ट्री पर अपना हाथ बढ़ा, अपने जलाल के लिए, रूहों की नजात के लिए और ज्यादा कसरत से इस्तेमाल कर। बनी इसराइल पर तेरी बरकत, तेरी सलामती हो, और हम सब पर भी तेरी बरकत और सलामती हमेशा होती रहे। मसीह यीशु के नाम में ये दुआ मांगती हूँ, आमीन। खुदावंद की सिखाई हुई दुआ में शरीक होंगे। आए हमारे बाप, तुझ आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है, जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, जिस तरह हम अपने कर्जदारों को माफ करते हैं, तू भी हमारे कर्ज हमें माफ कर। हमें आजमाइश में ना पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही हैं, आमीन, आमीन। खुदावंद आप सबके साथ हो, आप सबको छुए, बहुत ज्यादा बरकत दे। मेरे साथ हर रोज ऑनलाइन आकर खुदावंद के कलाम को सुनने के लिए आप सबका बहुत ज्यादा शुक्रिया। इस कलाम को जगह जगह शेयर करते रहें, ताकि हम सब के वसीला से अंजील की बुनियादी कसरत से हो सके। कल फिर खुदावंद ने चाहा तो जरूर द वे ऑफ हेवन फेसबुक पेज पर
اسی طرح ہم آن لائن آ کر خداوند کے کلام کو سیکھیں گے، پاکستان کے صبح 7 بجے، انڈیا کے صبح 7:30 بجے اور کینیڈا ٹورنٹو ٹائم کے مطابق رات کو 9 بجے۔ سو آپ خود بھی آئیں، دوسروں کو بھی دعوت دیں تاکہ مزید لوگ ہمارے ساتھ مل کر خداوند کے کلام کو سیکھ سکیں۔ آمین۔